जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मैं ये बता रहा था कि जो सिला होता है यानी वो जुमला जो मौसूल की बात को वाज़ेह करता है, वो क्या करता है, वो जुमले की शक्ल में आता है। पहली बात तो हमने ये डिसाइड की कि ये जुमला होना चाहिए, और अगर ये जुमला है, चाहे वो जुमला इस्मिया हो या जुमला फेलिया हो, तो वो खबरिया होना चाहिए, इंफॉर्मेटिव सेंटेंस होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि जिसमें सवाल हो या ताज्जुब हो या कोई एक ऐसी बात हो जो एम्बिग्युअस हो। यानी सेंटेंस बिल्कुल वाज़ेह होना चाहिए अपने इंफॉर्मेशन में, है ना। और दूसरी चीज, आमतौर पर क्या होता है, कभी ये जो सिला होता है, कभी ये जो सिला होता है, ये जार व मजरूर के फॉर्म में आता है। जार व मजरूर के फॉर्म में आता है, इसको शिबुल जुमला भी कहते हैं। या फिर जर्फ के फॉर्म में आता है। जर्फ यानी कोई जगह या कोई मकान या कोई टाइम बताने के लिए। जैसे मैं कहूं खरजल लजी, बाहर निकला। खरजा निकला, बाहर। कौन निकला? अल्लजी वो जो, फिल मस्जिद जो मस्जिद में है। अब ये जो फिल मस्जिद है, ये सेंटेंस नहीं है, लेकिन ये भी सिला का काम कर सकता है, क्योंकि इंफॉर्मेशन हमें एक मिल रहा है ना, कि यानी जो शख्स मस्जिद में मौजूद है उसकी बात हो रही है। यानी अगर मैं इस तरह कहूं, मैं इजी अंदाज में समझाने के लिए सिर्फ कह रहा हूं, यानी यहां पर हम एक क्या सोच सकते हैं, हम यहां पर अल मौजूद, ठीक है, अल मौजूद फिल मस्जिद, यानी यहां पर एक एक बात ऐसे छुपी हुई है, राइट। खरजा अल्लजी, बाहर निकला वो शख्स जो मस्जिद में मौजूद था, राइट। खरज अल्लजी अल मौजूद फिल मस्जिद, राइट राइट। यानी जो मस्जिद में मौजूद था वो निकला, हालांकि इसको जुमले की शक्ल में नहीं लिखा है हमने, लेकिन सिर्फ जार व मजरूर यहां पर मेंशन है। तो ये भी सिला का काम कर सकता है। अगेन, ये हर बात याद रखने की जरूरत नहीं है, मैं आपको सिर्फ दिखा रहा हूं कि क्या क्या पॉसिबिलिटीज है। हो सकता है कि आपको ये बात याद ना रहे, लेकिन अगर आपको ये बात दिख गई तो फौरन आपको क्लिक कर सकता है कि अच्छा ये तो जुमला नहीं है, लेकिन फिर भी ये सिला का काम कर रहा है। इसी तरह अखज़तुल कलम अल्लज़ी इंदक, मैंने वो कलम लिया जो, अल्लज़ी इंदक जो तुम्हारे पास है। यहां पर भी आप अल्लज़ी, आप सोच सकते हो कि यहां पे अल मौजूद इंदक, ठीक है, जो आपके पास मौजूद है। हालांकि वो अल मौजूद मैंने जिक्र नहीं किया, ठीक है, लेकिन बात समझ में आ जा रही है कि अखज़तुल कलम अल्लज़ी इंदक, मैंने वो कलम लिया जो तुम्हारे पास मौजूद है। तो इस फॉर्म में भी सिला आता है। इवन दो ये टोटल कंप्लीट सेंटेंस नहीं है, लेकिन ये सेंटेंस की तरह माना दे रहा है, राइट। इंदक यानी अल मौजूद इंदक जो तुम्हारे पास मौजूद है। अल मौजूद फिल मस्जिद जो शख्स मस्जिद में मौजूद था वो बाहर निकला, राइट। बात आ रही है ना समझ में जो मैं कह रहा हूं, कि दो अंदाज में सिला आता है, या तो कंप्लीट सेंटेंस होगा इंफॉर्मेटिव, या फिर जिसको शिबहुल जुमला कहते हैं, यानी जुमले की तरह, जुमले की तरह। और वो आमतौर पर ये जर्फ जगह बताने के लिए, यानी आइंदक यानी तुम्हारे पास, तो ये जो पास है ये एक जगह है, इसको जर्फ कहते हैं, ठीक है। और या फिर जार वल मजरूर, जैसे फिल मस्जिद, हरफुल जर, फी और अल मस्जिद मजरूर, ठीक है। तो इस फॉर्म में भी सिला आता है। वाजे? जी सर। ओके। अगली चीज जो है, जो जिसके, जो डिपेंडेंट है, यानी मौसूल जिन पर डिपेंड करता है, एक तो सिला पे डिपेंड करता है, और दूसरी चीज क्या है, अल आइद। अल आइद, अल आइद पर डिपेंड करता है। ये अल आइद क्या है? एक जमीर है जो सिला में मौजूद होता है, जो मौसूल को सिला से कनेक्ट करता है। अल आइद क्या है? अल आइद एक जमीर होती है जो रिटर्न करती है किसकी तरफ? मौसूल की तरफ, और मौसूल को सिला से कनेक्ट करती है। जैसे एक एग्जांपल हम यहां पे लेते हैं, जा, जा आया, अल्लजी वो जो, काम अबूहु कि जिसका बाप खड़ा हुआ। कौन आया? अल्लजी काम अबूहु। अब ये एक सेंटेंस है, काम अबूहु का क्या मतलब होता है? काम अबूहु, उसका वालिद खड़ा हुआ, उसका वालिद खड़ा हुआ, हिज फादर स्टूड। तो अगर मैं पूछूं कि ये जो हुआ की जमीर है,
ये जो हुआ की जमीर है ना, हा उल गायब, यहां पर अबू हो उसका बाप, ये किसको रेफर कर रहा है? यानी हम जिसके किसके बारे में बात कर रहे हैं कि वो शख्स आया, क्या ये वही शख्स तो नहीं है? हुआ की जमीर, ये जो हु या हा उल गायब है, ये उसी शख्स को रेफर कर रहे हैं ना हम, जिसको यहां पर अल्लजी की जिसकी बात कर रहे थे। जा आ अल्लजी, जा आ आया, अल्लजी वो जो, काम अबू जिसका बाप खड़ा हुआ। तो ये इसमें जो हु है ये किसको रेफर कर रहा है? ये अल्लजी को रेफर कर रहा है ना, कि हाँ सर। जिसका बाप खड़ा हुआ। जी बोले। जी समझ में आया आप लोगों को? जी सर। तो बताने का मकसद ये है, और अभी हम इंशाल्लाह और एग्जाम्पल एक और देखेंगे, कि हर सिला में, ये सिला था ना, ये पूरा सिला है, एक सेंटेंस है जो मौसूल के बाद उसकी बात को मुकम्मल कर रहा है। तो सिला में एक जमीर होनी चाहिए, एक एक ऐसी जमीर, चाहे वो क्लियरली हमें दिखे या हिडन भी हो सकती है। अभी हम हिडन की बात नहीं कर रहे, लेकिन क्लियरली एक जमीर होनी चाहिए इसमें, जो इस मौसूल को रेफर करे। यानी वो जो हम कह रहे हैं ना, उसको रेफर करने वाली कोई जमीर इस सेंटेंस में होनी चाहिए। ये कंडीशन है, तभी मौसूल काम करेगा, नहीं तो मौसूल काम नहीं करेगा। ठीक है, मौसूल काम नहीं करेगा, क्लियर है ना? यानी हम उसको यूज नहीं कर सकते अगर उसमें कोई जमीर उसको जोड़ने वाली ना हो, तो फिर समझ में नहीं आएगा ना कि वो जो, और फिर जो सेंटेंस हम बात कर रहे हैं इसके बीच में क्या रिलेशन है, क्या कनेक्शन है। यानी अगर मैं बोलूं, मैं किसी मर्द का जिक्र करूं, ठीक है, मिसाल के तौर पर जा अल्लजी, ठीक है, जा अल्लजी, आया वो शख्स, ठीक है, और मैं कहूं ततबखु, ततबखु या ततबखु फिल मतबख, के जो किचन में खाना बना रही है। अब मैं कहूं जा अल्लजी, आया वो शख्स, मर्द, जो किचन में खाना बना रही है। क्या कोई कनेक्शन है दोनों में? नहीं है ना। हाँ, अगर मैं कहूं यतबखु फिल मतबख, कि जो किचन में खाना बना रहा है, तो इसमें जो जमीर होगी वो जाकर वो जो से कनेक्ट हो जाएगी। लेकिन अगर वो मैं कहूं कि खाना बना रही है, तो फिर वो कनेक्ट नहीं होता, राइट? तो कनेक्ट करने के लिए एक जमीर होनी चाहिए जो मैच करना चाहिए, इस्मुल मौसूल से मैच करने वाली एक जमीर होनी चाहिए जो सिला में हो, जिससे वो कनेक्ट हो जाए। नहीं तो अगर वो कनेक्ट ना होगी तो बात नहीं बनेगी, सेंटेंस खराब हो जाएगा। बात आ रही है समझ में? जी सर अल्हम्दुलिल्लाह। ओके, अब इस सेंटेंस को देख लेते हैं, ठीक है, इस सेंटेंस को देख लेते हैं, गौर से देखिएगा। नजहा, नजहा यानी कामयाब हुआ, या सक्सेस मिल गई उसको। किसको मिल गई सक्सेस? अत्तालिब, किसको सक्सेस मिली? एक खास स्टूडेंट की बात हो रही है, एक खास स्टूडेंट की। अल्लजी, जो, यानी किस स्टूडेंट की बात हो रही है? वो जो इज्तहदा फी दिरासती, इज्तहादा यानी मेहनत की, उसे मेहनत की, इज्तिहाद किया, यानी मुशक्कत की। किसमें? फी दिरासती, अपने पढ़ाई में उसने बहुत मेहनत की। यानी कौन, किस तालिब की बात हो रही है? अल्लजी इज्तहादा फी दिरासती, जो जिसने अपने पढ़ाई में बहुत मेहनत की। तो अब अगर मैं आपसे पूछूं कि इसमें इस्मुल मौसूल कौन सा है? अल्लज़ी अल्लज़ी। अल्लजी है, वेरी गुड, अल्लजी है, हम इसको मार्क कर देते हैं, अल्लजी। और अगर मैं आपसे पूछूं कि इसका सिला क्या है? इज्तहदा, मेहनत की। हाँ, तो ये पूरा आप ले सकते हो, इसका सिला इज्तहादा फी दिरासती ही, ये पूरा सिला होता है। यानी जो पूरा सेंटेंस है ना, इसके बाद ये सारा इसका सिला होता है, ठीक है। तो ये आपने ध्यान रखना है। तो ये हम इसको स्लाइटली डिफरेंट कलर कर देते हैं, इज्तहादा फी दिरासती ही, जिसने अपनी स्टडी में मेहनत की, ये सारा इसका सिला है जो अल्लजी के बाद आ रहा है। अब मैं अगर आपसे पूछूं कि इस सिला में आयद, यानी वो आयद जो होता है ना, वो जो जमीर, वो सिला के अंदर होनी चाहिए,
ठीक है। तो इज्तहादा फी दिरासती ही, जिसने अपनी पढ़ाई में मेहनत की। मैं आपसे पूछूं कि इसमें आयद कौन सा है, वो जमीर कौन सी है जो अल्लजी के साथ कनेक्ट कर रही है? दिरासती ही में जो ही वाली जमीर है, हाउल गायब। इच। एक्सेलेंट। ये जो जमीर है जो हा उल गायब के फॉर्म में है, ये इसका आयद है। ठीक है। तो हर इस्मुल मौसूल के साथ एक सिला होता है, और उस सिला में एक आयद होता है, या जमीर होती है जो इस्मुल मौसूल के साथ कनेक्ट करती है। बात आई समझ में? और ये आपने हमेशा पूछ ख्याल रही। रखना है। और ये एक कॉमन चीज है जो आपको हर बार कुरान मजीद की आयत में आइडेंटिफाई करना पड़ता है, कि कौन सी जमीर है जो उस इस्म मौसूल के साथ कनेक्ट हो रही है। अब मैं अगर आपको एक मिसाल, यहां पर सिर्फ एक मिसाल देता हूं क्योंकि हमें आगे कुछ और पढ़ना है अभी। मिसाल के तौर पर, ठीक है, अगर मैं कहूं अल्लजीना कफरू, वो जिन्होंने कुफ्र किया, वसद्दु अन सबीलिल्लाह, और अल्लाह की राह से रोका। अब मैं अगर इतना ले लूं, सिर्फ इतना ले लूं, अल्लजीना कफरू, मैं आपसे पूछूं कि इस्मुल मौसूल कौन सा है? वल लदीना। अल्लज़ीना। लज़ी। अल्लजीना, है ना, लज़ी। अल्लजीना। ये तो इस्मुल मौसूल है, इसमें चले कोई मसला नहीं हुआ। फिर मैं पूछूं कि इसका सिला क्या है? अच्छा, ये जो वाव है ये तो कनेक्टिंग सेंटेंस है, एंड करके हम फिर और मजीद बात जोड़ रहे हैं, इसको अभी आप थोड़ी देर के लिए दूर कर दें, ठीक है। अल्लजीना कफरू, मैं आपसे पूछूं कि इसका सिला क्या है? कफरू। कफरू। कफरू, जिन्होंने कुफ्र किया, ठीक है। तो अल्लजीना कफरू हो गया। अब मैं पूछूं आपसे कि इसमें आयद कौन सा है? आयद कौन सा है, कौन सी एक जमीर है जो अल्लजीना, जो जमात है जिनके बारे में बात हो रही है, अल्लजीना वो जिन्होंने, उसके साथ कनेक्ट कर वाउल रही है? जमा। वाउल वो जमा। वाउल जमा है। एक्सेलेंट, एक्सेलेंट। इस कफरू में ये जो वाउल जमा जमीर है, ये इसका आयद है। बात आई समझ में? जी सर। जी उस्ताद, उस्ताद वो जो नीचे का एग्जाम्पल आपने पढ़ाया था, उसमें जी जी। इज्तहदा, इज्तहदा के अंदर का जो जमीर मुस्ततिर है हुआ, वो भी हो हम्म। सकता है। अगर इज्तहदा। अगर ये ना होता ना, अगर ये ना होता, अगर मान लीजिए सिर्फ इतना होता, ठीक है, अल्लजी इज्तहदा, तो हम मजबूर होते कि इज्तहदा में जो हुआ की जमीर छुपी है उसको निकाल कर कह दें कि ये इसका आयद है। लेकिन चूंकि हमारे पास वाज़े तौर पर एक जमीर दिख रही है हमें, फिर जी। हम इतना तकल्लुफ़ क्यों करेंगे कि हम इसके अंदर से निकालने के लिए जाएंगे, राइट? ओके। जी उस्ताद। तो यही बात है, ठीक है। अगर नहीं मिल रहा है, देन वी आर फोर्स टू टेक आउट द जमीर, हिडन जमीर मुस्ततिर फ्रॉम हियर। अदरवाइज इफ देयर इज एन एविडेंट और apparent जमीर क्लियरली प्रेजेंट, देन वी विल फोकस ऑन दैट, ठीक है। जज़ाकल्लाह खैर। वही है। तो यहां तक बात समझ में आई? यानी जमीर, ये इस्मुल मौसूल का ये जो सिस्टम है, ये निजाम है, ये कैसे काम करता है? इस्मुल मौसूल बस यही है, यानी कॉन्सेप्चुअली इस्मुल मौसूल यही है कि एक इस्मुल मौसूल एक इसम है जो अपनी बात को मुकम्मल नहीं कर सकता जब तक उसके साथ एक सिला ना जोड़ दिया जाए। वो जो सिला होता है वो जुमले की शक्ल में होता है या शिबुल जुमला की शक्ल में होता है। दोनों सूरतों में इसमें एक जमीर होती है जिसको आयद कहते हैं, जो इस्मुल मौसूल के साथ जाकर जुड़ जाती है। और इस्मुल मौसूल में मैच, एग्जैक्ट मैच होना चाहिए। यानी ये अगर मेल है तो जमीर भी मेल होनी चाहिए, अगर ये फीमेल है तो ये फीमेल होनी चाहिए, अगर ये सिंगुलर है तो जमीर भी सिंगुलर होनी चाहिए, अगर वो प्लूरल है तो जमीर भी प्लूरल होनी चाहिए, वरना मैच नहीं करेगा, राइट? जैसे हमने देखा अल्लजीना कफरू है, अल्लजीना कफरा नहीं हो सकता। वो जो जिन्होंने कुफ्र किया, तो प्लूरल होनी चाहिए। अगर उसको सिंगुलर ले आएंगे तो वो मैच नहीं करेगा, राइट? कफरा अगर ले आते तो मैच नहीं करता, उसमें जमीर कहां से लेकर आएंगे? अगर वो हुआ की जमीर लाएंगे तो अल्लजीना के साथ वो मैच नहीं करेगा, राइट? तो ये चीज हमें ख्याल रखना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने यहां तक तो समझ लिया। अब जो रिमेनिंग 20-25 मिनट्स हैं, वो हम किस पर फोकस करेंगे? इस पर फोकस करेंगे कि इस्मुल मौसूल क्या पर्पस सर्व करता है, क्या गर्ज है हमारा इस्मुल मौसूल को यूज करने का, क्या वजह है कि लोग इस तरह बात करते हैं, राइट? तो ये एक इंटरेस्टिंग चीज है जो मुझे आपको समझाना है। इसमें टोटल 10 पॉइंट्स मैंने लिखे हैं, जिसमें से मैं कोशिश करूंगा 8 पॉइंट्स को आपको समझाने की। यानी अगेन,
یہ جو मैं अभी आपको पढ़ा रहा हूं, ये आपको फ्लेवर एक देने के लिए कि इस्मुल मौसूल के अंदर क्या ताकत होती है, ठीक है, उसके अंदर क्या कुवत है, जो नॉर्मल अगर हम बात कहते तो नहीं होता है, ठीक है। तो इसको आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आपको इसको अप्रिशिएट करने की जरूरत है, ठीक है। इफ यू आर एबल टू अप्रिशिएट इट, तो कुरान मजीद में जब ये आयतें आएंगी और आप देखेंगे कि इसमें मौसूल आ रहा है, तो आप उसको अप्रिशिएट कर सकेंगे कि अच्छा यहां पर इस वजह से ये बात कही गई है, ठीक है। इस वजह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहां पर इसमें मौसूल को शायद जिक्र किया होगा, डायरेक्ट ये बात नहीं कही बल्कि इस अंदाज में कही, ठीक है। तो पहला क्या है? पहला है तारीफुल मुस्नद इलैहि इंद जहल मुखातब बिही। अब मिसाल के तौर पर आप किसी शख्स से बात कर रहे हो, ठीक है, आप किसी शख्स के बारे में उसको बताना चाह रहे हो कि फलां शख्स ऐसा है वैसा है, लेकिन उस शख्स के मुतालिक सामने वाले के पास सिर्फ एक इंफॉर्मेशन है। मिसाल के तौर पर मैं किसी को कहता हूं कि तुम्हें पता है कल जो हमारे साथ जो बंदा था, जिसके साथ मेरे साथ जो बंदा था या हमारे दरमियान एक बंदा बैठा हुआ था, वो बहुत बड़ा आलिम था। यानी जब मैंने ये बात कही, तो सामने वाले शख्स को सिर्फ ये पता है कि कल हमारे दरमियान एक बंदा बैठा हुआ था, और उस बंदे को वो जानता है, उस इंसान को, उस मर्द को वो जानता है कि अच्छा वो कौन बंदा था, सिर्फ चेहरे से जानता है मिसाल के तौर पर, ठीक है। लेकिन उसे ये नहीं मालूम कि वो एक आलिम है। तो मैं क्या कर रहा हूं, मैं उसके पास जो लिमिटेड इंफॉर्मेशन है उसको यूज करते हुए मैं एक उसको नया इंफॉर्मेशन दे रहा हूं। आर यू गेटिंग माई पॉइंट? सामने वाले के पास जो लिमिटेड इंफॉर्मेशन है उसको यूज करते हुए मैं उसमें एक इंफॉर्मेशन और ऐड कर रहा हूं। जैसे मैं कहूं अल्लज़ीना काना माना अमसी रजुलुन आलिम, कि तुम्हें पता है कल जो हमारे दरमियान, कल शाम जो हमारे दरमियान जो बंदा बैठा था वो आलिम था। अब बात हमारे और उसके दरमियान, यानी सामने वाले दरमियान के दरमियान कौन सी बात तयशुदा है? कि हम दोनों के दरमियान एक तीसरा बंदा था जिसे हम दोनों जानते हैं, राइट। एक एक रजुल था, एक बंदा था, एक मर्द था जिसको हम दोनों जानते हैं, लेकिन मैं एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन क्या दे रहा हूं उसको? कि वो कि आलिम वो है। आलिम कि वो आलम कि है। वो, राइट। तो अल्लजी, वो जो, काना माना अमसी, कि जो हमारे दरमियान कल था। अब ये बात उसे पता है, लेकिन मैं उसको क्या बता रहा हूं? रजुलुन आलिम। तो देखें, इसमें मौसूल के जरिए से मेरे पास एक एक कैपेबिलिटी आ गई कि मैं उसको, जो इंफॉर्मेशन उसको पता है उसके ऊपर एक और इंफॉर्मेशन जोड़ पा रहा हूं, राइट। तो ये एक इस पर्पस होता है, मुखातब के पास अगर कोई इंफॉर्मेशन नहीं है और एक इंफॉर्मेशन है, तो जो इंफॉर्मेशन है उसको यूज करते हुए मैं एडिशनल इंफॉर्मेशन दे रहा हूं उसको, राइट। तो ये एक इसका तरीका है, एक यूज है। दूसरा है अतफकीम व तहवील। अतफकीम कहते हैं कि किसी चीज को फुला देना, तफकीम यानी बढ़ा चढ़ाकर पेश करना। और बढ़ा चढ़ाकर पेश करना एग्जैजरेशन के माने में भी होता है, यानी बहुत ज्यादा मुबालगा आराई, या फिर एट द सेम टाइम ये भी होता है कि आप उस बात को इस कदर बढ़ा रहे हैं ताकि वो डर जाए। सामने वाले को डराना मकसूद होता है। यानी होता है ना कि तुम्हें पता भी है कि वो कौन है, यानी एक अगर आप किसी को कह दें बात के दरमियान कि वो, यानी उसकी बुराई कर रहा हो या उसको नीचा समझ रहा हो, तो आप कहें तुम्हें पता भी है कि वो कौन है। तो ये एक तफहीम होता है, यानी आप उसकी उसकी बात को, यानी उसके स्टेचर को बहुत ज्यादा बढ़ा चढ़ाकर इस तरह दिखाएं कि सामने वाला उसके दबदबे में आ जाए, ठीक है। तो अब देखें कुरान मजीद में इसमुल मौसूल के जरिए से ये कैसा हुआ है। अब देखें सूरह ताहा आया नंबर 78, ठीक है। सूरह ताहा आया नंबर 78। अब ये देखें आयत सामने लिखी है, बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, फअतबअहुम फिरऔन बिजुनूदिही फगशियहुम मिनल यम्मि मा गशियहुम। ठीक है, इसका तर्जुमा आप लोगों में से कौन मुझे बताएगा? सूरह ताहा आया नंबर 78। सूरह ताहा आया नंबर 78।
یہاں فرعون کی بات ہو رہی ہے جب وہ دریا میں ڈوب گیا تھا. یہ دریا نہیں، سوری، جو ہے وہ موسیٰ علیہ السلام نے جب جو ہے نا وہ چیر دیا تھا، دریا کو ہی چیرا تھا. وہ اس کے میں بعد ہم، جی میں بتاتی ہوں. تو جی فرعون جی نے ان کا تعاقب کیا، اپنے لشکروں کے ساتھ تو ڈھانپ لیا انہیں سمندر میں سے جس چیز نے بھی ڈھانپ لیا. ایسے ہی. ہاں. اب بالکل. تو اب ظاہر ہے کہ ہم نے الذی ایک پڑھا کہ یہ اسم موصول ہے، لیکن صرف الذی اسم موصول نہیں بلکہ ما بھی اسم موصول کے معنی میں آتا ہے. ٹھیک ہے، تو ما بھی اسم موصول ہے. تو ما یعنی جس چیز نے، ٹھیک ہے، یہ بھی اسم الموصول ہے. فغشیہم یعنی اب اللہ تعالیٰ بتانا چاہ رہے ہیں کہ فرعون کو ظاہر ہے کہ سمندر نے کیا کر دیا تھا، ڈبو دیا تھا. ڈھانپ لی. لیکن اس کی ہیبت کو، اس کے ضخامت کو، یعنی اس کی جو بڑائی تھی، ٹھیک ہے، اس قدر اونچی اونچی تھی وہ، اس کو بتانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ فغشیہم من الیم غاشن، یعنی غاشن اس طرح نہیں کہا کہ ڈھانپنے والے نے ڈھانپ دیا، ٹھیک ہے، یا اس طرح نہیں کہا، بلکہ کیا کہا، فغشیہم من الیم ما غشیہم، جس چیز نے بھی اسے ڈھانپ دیا. اب یہ ظاہر ہے کہ کوئی انسان اگر کوئی یہ سنے کہ جس چیز نے اسے ڈھانپ دیا، تو ظاہر ہے اس کے ذہن میں جو ہے نا وہ ایک ڈر سا پیدا ہوتا ہے کہ وہ کیا چیز ہوگی کہ جس نے ڈھانپ دیا. اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ ما غشیہم، جس چیز نے انہیں ڈھانپ دیا. تو یہ کیا ہے، ایک تفخیم کے طور پر ہے، یعنی اس کو بڑھا چڑھا کر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بڑھایا بتایا ہے کہ وہ کس قدر عظیم بات ہے. ٹھیک ہے، اسی طرح آپ دیکھیں فَأَوْحَى إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَى، تو اس نے وحی کی اپنے بندے کی طرف جو اس نے وحی کی. اب یہ جو اس نے وحی کی ہے، یہ بات میں تفخیم پیدا کرنے کے لیے، یعنی وہ کتنا بڑا امر ہے، کتنی بڑی بات ہے، وحی اس کی طرف اشارہ ہے. یعنی یہ نہیں کہا اللہ تعالیٰ نے فَأَوْحَى إِلَىٰ عَبْدِهِ الْوَحْيِ کہ اللہ تعالیٰ نے، یعنی اس نے اپنے بندے کی طرف وحی کی، یہ نہیں کہا، بلکہ کہا فَأَوْحَى إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَى، تو وحی کی اپنے بندے کی طرف جو اس نے وحی کی. یعنی یعنی مراد یہ کہ بہت کوئی بڑی چیز ہے یہ، ٹھیک ہے، تعظیم کے لیے، اس کے لیے، اور سننے والے کے دل میں ایک ہیبت اس کی پیدا ہوتی ہے کہ واقعی کوئی بڑی چیز ہے. یعنی اس کا نام بھی ذکر نہیں کیا، یعنی صرف کہہ دیا جو کیا. یعنی ہوتا ہے نا کہ پھر جو اس کے ساتھ ہوا سو ہوا، ہم کہتے ہیں نا کہ پھر تو وہ ہوا اس کے ساتھ جو ہوا. یعنی وہ انسان ڈر جاتا ہے کہ پتہ نہیں کیا ہوا، کیا کچھ ہوا ہوگا. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ جی سر. تو یہ ایک طریقہ ہے اسم الموصول کو یوز کرنے کا. اسی طرح تعظیم کے لیے، تعظیم میں یہ ہوتا ہے کہ کسی چیز کی عظمت کو بتایا جاتا ہے اور اس کی بڑائی کو بتایا جاتا ہے. تفخیم میں یہ ہوتا ہے کہ ڈرانا بھی مقصود ہوتا ہے. تعظیم میں صرف اس ذات کی بلندی یا اس کی عظمت کو بتانا مقصود ہوتا ہے. جیسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورہ طٰہٰ میں آیت نمبر 4 میں کہا تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلی، کہ یہ نازل شدہ ہے اس کی طرف سے. اب یہاں پر یہ جو ہے نا من، یہ اصل میں ہے من اور من، لیکن من اور من کو جوڑ کر ممن بنا دیا گیا ہے. اور یہ جو من ہے یہ اسم الموصول ہے، یعنی نازل شدہ ہے اس کی طرف سے جس نے خلق الارض والسماوات العلی، جس نے زمین اور اونچے آسمانوں کو بنایا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ جو امر ہے نا، یہ جو بات ہے کہ خلق الارض والسماوات، یہ جو صلہ ہے جملے کا، موصول اسم الموصول من ہے اور اس کا صلہ خلق الارض والسماوات العلی ہے. ٹھیک ہے، یہ جو ہے یہ بات کو بڑا بتانے کے لیے، یعنی اللہ تعالیٰ یہ کہہ دیتے تنزیل ممن من خالق، تنزیلا من خالق السماوات والارض، اس طرح کہہ دیتے. لیکن اللہ تعالیٰ نے اس طرح نہیں کہا، یعنی آسمان و زمین بنانے والے کی طرف سے نازل ہوئی ہے یہ کہنا، اور یہ کہنا کہ نازل شدہ ہے اس کی طرف سے جس نے زمین اور ساتوں اونچے آسمان اور آسمانوں کو بنایا. تو اس میں تعظیم مراد ہوتی ہے، یعنی بات کو پھیلا کر اور اس عمل کے عظمت کو، یعنی زمین کو بنانا اور آسمان کو تیار کرنا، اونچے آسمانوں کو، اس فعل کو بتایا جا رہا ہے تعظیم کے طور پر.
اسی طرح والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون، کہ جو سچائی لے کر آئے اور تصدیق کرے اس کی، تو وہی لوگ متقی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے الذی جاء والذی، اور جو لوگ اور جو جاء بالصدق یعنی سچائی کی عظمت کو بیان کرنے کے لیے یہاں پر اس انداز سے لایا گیا، والذی جاء بالصدق، جو سچائی لے کر آئے، وصدق بھی، اور اس کی تصدیق بھی کرے۔ ٹھیک ہے، تو یہاں پر تعظیم کے لیے، بات کی عظمت بتانے کے لیے کہ سچائی کتنی بڑی چیز ہے اور آسمان و زمین کو بنانا کتنا بڑا عمل ہے، اس کی طرف اشارہ ہے۔ اسی طرح کبھی یہ تحقیر کے لیے بھی یوز ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، کسی کو تحقیر یعنی کسی کی عظمت کو کم کرنا، یا پھر یہ بتانا کہ یہ لائق التفات نہیں ہے، یعنی ان کی ویلیو اتنی نہیں ہے۔ جیسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورۃ البقرہ میں کہا کہ وقالت اليہود لیست النصارى علی شیء وقالت النصارى لیست اليہود علی شیء، کہ یہود نے کہا کہ نصارہ تو کچھ بھی چیز نہیں، اور نصارہ نے بھی کہا کہ یہود کوئی بھی، یعنی یہ تو کوئی شے ہی نہیں۔ مرزا انجینئر کہتا ہے نا، یہ تو شے ہی کوئی نہیں۔ سبحان اللہ، کس کا یاد آ گیا مجھے۔ وَهُمْ يَتْلُونَ الْكِتَابَ، اور وہ کتاب پڑھتے تھے، یعنی وہ کتاب والے ہیں، اہل الکتاب ہیں۔ کذالک، اور اسی طرح کہا قال الذین لا يعلمون مثل قولہم، اور ایسی ہی باتیں وہ لوگ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو جانتے بھی نہیں ہیں۔ یعنی ایک تو کتاب والے ہیں جو آپس میں ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں، اور اس کے ساتھ وہ بھی شامل ہو گئے جن کو کچھ اتا پتا بھی نہیں ہے، وہ بھی انہی کی طرح کہہ رہے ہیں کہ فلاں کوئی شے نہیں، یہ بھی کوئی شے نہیں، وہ بھی کوئی شے نہیں۔ تو کذالک قال الذین لا يعلمون مثل قولہم، تو دیکھیں یہاں پر الذین اسم الموصول، قال کہا ان لوگوں نے، جو لا يعلمون جو جانتے تک بھی نہیں ہے۔ تو یہاں پر تحقیر کے لیے دیکھیں، یہاں پر یعنی ان کی کوئی ویلیو بھی نہیں ہے، یعنی ان کے پاس علم بھی نہیں ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کے نزدیک لا علموں کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، جن کو علم نہیں ہے مسئلے میں، وہ بھی بات کر رہے ہیں اس میں۔ تو تحقیر کے لیے الذین لا يعلمون، یعنی اللہ تعالیٰ کہہ سکتے تھے قال الجاہلون مثل قولہم۔ ٹھیک ہے، قال الجاہلون یا الغافلون مثل قولہم، اس طرح بھی کہہ سکتے تھے، لیکن اس طرح نہ کہہ کر کیا کہا، قال الذین لا يعلمون، کہا ان لوگوں نے جو جانتے بھی نہیں ہیں۔ ٹھیک ہے، تو یہ تحقیر کے لیے آیا ہے۔ اسی طرح بعض دفعہ کسی کا نام لینا جو ہے وہ عیب مانا جاتا ہے، کسی چیز کا نام لینا، یہ انسان کے فطرت میں کوئی چیز پسند نہیں ہوتی، تو ہم کیا کرتے ہیں کہ اس کا نام لیے بغیر ہم اسم الموصول لے آتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ہم سوری، یہ والا نہیں تھا، یہ ہے الابہام المقصود، یعنی محفل میں، مثال کے طور پر، سوری ہاں، محفل میں آپ بیٹھے ہیں، اب 4-5 لوگ بیٹھے ہیں، لیکن اب آپ کسی کے متعلق کوئی بات بتانا چاہتے ہیں، لیکن آپ نہیں چاہتے کہ ہر کوئی وہ سمجھے۔ ٹھیک ہے، آپ اپنے دوست سے کسی کی بات کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن آپ نہیں چاہتے کہ اس کا نام لیا جائے، یعنی آپ مثال کے طور پر اپنے کسی ساتھی یا کسی بھائی بہن کا کوئی ذکر کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن آپ نہیں چاہتے کہ اس کا نام میں لوں، تو آپ کیا کہتے ہیں، آپ اسم الموصول لاتے ہیں تاکہ صرف جس سے بات کی جا رہی ہے وہ سمجھ جائے۔ جیسے اگر میں کہوں یعنی مثال کے طور پر آپ یہ سمجھ جائیں کہ کسی سے آپ بات کر رہے ہیں کسی تھرڈ پرسن کے متعلق، اور اس نے کسی کے متعلق کوئی بات کہی ہوئی ہے، لیکن آپ کو پتا ہے کہ اس شخص کا نام محمد ہے، لیکن اگر آپ محفل میں کہیں گے اس شخص سے کہ دیکھو محمد، اور وہ شخص محفل میں آ گیا ہے، ٹھیک ہے، یعنی آپ اپنے دوست سے یا ساتھی سے محمد کے متعلق بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، کسی، اور محمد نے کل کوئی ایک ایسی بات کی تھی کسی کے متعلق جس کا ذکر آپ ابھی کر رہے تھے اپنے ساتھی سے، اور محمد آنے لگا ہے۔ اب آپ نہیں بتانا چاہتے کہ محفل میں کہ محمد آ رہا ہے، تو آپ نے کیا کیا، آپ کہہ رہے ہو الذی کلمک فی شأن فلان حضر، کہ دیکھو وہ شخص آ گیا جو فلاں آدمی کے متعلق بات کر رہا تھا نا، وہ ہماری محفل میں آ گیا ہے۔ تو اب سامعین جو ہیں محفل کے وہ نہیں سمجھ سکتے کہ کون ہے، کیونکہ کئی لوگ آ رہے ہیں، اب اس میں محمد بھی ہے، جابر بھی ہے، بلال بھی ہے، خالد بھی ہے،
اور بھی لوگ ہیں، لیکن کسی کو یہ نہیں پتا کہ جس نے کل کسی کے متعلق بات کہی تھی وہ آ گیا ہے، تو اس کے نام کو چھپانے کے لیے بھی اسم الموصول آ جاتا ہے. یعنی اگر ہم نہیں چاہتے کہ نام لے، جیسے میں نے شروع میں الفقیر کا کہا نا کہ میں نہیں چاہتا مالک فقیر کا نام جو ہے وہ خالد تھا، تو میں نہیں چاہتا کہ خالد کا نام لے کر میں بتاؤں محفل میں کہ اس نے مجھ سے کل سوال کیا تھا پیسوں کا تو میں نے اسے دیا، تو میں کیا کہوں گا؟ کل جس نے مجھ سے سوال کیا تھا نا وہ آ رہا ہے، مثال کے طور پر. تو ظاہر ہے کہ آپ کو محفل میں کسی کو نہیں پتا چلے گا کہ کون آ رہا ہے، یعنی صرف یہ پتا چلے گا کہ اچھا کسی نے کل مجھ سے سوال کیا تھا وہ آ رہا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ کیا ہے؟ انسان کے نام کو چھپانا بھی مقصود ہوتا ہے. اسی طرح ایک جو اس کا پہلو ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ کسی ایسے چیز کے نام کو ذکر نہ کیا جائے جس کو فطرتاً ہم اچھا نہیں سمجھتے، یعنی کوئی قباحت ہو نام لینے میں. جیسے فقہا کے نزدیک جو بول و براز ہے یورینیشن وغیرہ کے لیے، اس کے لیے وہ کہتے ہیں الذی یخرج من سبیلین، یعنی وضو توڑنے والی میں سے وہ چیز ہے جو دونوں سبیلوں سے نکلے، اس طرح وہ کہہ دیتے ہیں. یعنی وہ یورینیشن کے لیے ورڈز جو ایگزیکٹلی یوز نہیں کرتے، وہ الذی کر کے وہ جو چیز نکلتی ہے دونوں سبیلوں سے اس کا ذکر کر دیتے ہیں. اسی طرح دیکھیں موسیٰ علیہ السلام سے جب فرعون بات کر رہا تھا، یہ بھی بڑی زبردست چیز ہے، اس کو آپ ضرور نوٹ کریے. سورہ شعراء آیہ نمبر 19، سورہ الشعراء، سورہ الشعراء آیت نمبر 19، سورہ ہے، آیت نمبر 19 ہے. یعنی موسیٰ علیہ السلام اور فرعون بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی دونوں میں بہت ہیوی ڈسکشنز ہو رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو لے کر، اور موسیٰ علیہ السلام پر فرعون چڑھنا چاہ رہا ہے. یعنی وہ چاہ رہا ہے کہ ان کو جس طرح جو ہے نا بے عزت کیا جائے، ان کو جو ہے نا احساس کمتری میں مبتلا کر دیا جائے موسیٰ علیہ السلام کو. تو وہ اس کو وہ بتانا شروع کرتے ہیں. اس کی ٹھیک پہلی والی آیت میں اگر آپ دیکھیں، آیت نمبر 18 میں وہ کہتا ہے کہ قالا، یعنی فرعون کہتا ہے الم نربک فینا ولیدا ولبثت فینا من عمرک سنین، اس نے کہا کہ ہم نے تجھے اپنے اندر اس حال میں نہیں پالا کہ تو بچہ تھا اور تو ہم میں اپنی عمر کے کئی سال رہا. یعنی اس کو اپنے اپنے فیورز گنوا رہا ہے فرعون موسیٰ علیہ السلام کو. ٹھیک ہے، موسیٰ علیہ السلام کو اپنے فیورز گنوا رہا ہے تاکہ وہ اس کے دباؤ میں آ جائے. رائٹ، کامن سائیکولوجیکل ہوتا ہے کہ ہمارے اوپر کوئی اگر چڑھنا چاہ رہا ہے تو پہلے اپنے فیورز گنوائے گا، دیکھو میں نے تمہارے لیے یہ کیا وہ کیا. پھر موسیٰ علیہ السلام کو وہ فردر دبانے کے لیے کیا کہتا ہے؟ وَفَعَلْتَ فَعْلَتَكَ الَّتِي فَعَلْتَ وَأَنْتَ مِنَ الْكَافِرِينَ، اور تم ہمارے درمیان رہے اور تم نے وہ کام بھی کیا جو تم نے کیا، اور تو نے اپنا وہ کام کیا جو تو نے کیا. اب دیکھیں یہ ریفر کر رہا ہے کس بات کو؟ کوئی بتا سکتا ہے کس بات کو وہ ریفر کر رہا ہے کہ تم نے وہ کام بھی کیا ہمارے درمیان جو تم نے کیا؟ یہ کس بات کی طرف ریفر کر رہا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام کو بیڈ فیل کرانا چاہ رہا ہے وہ، لیکن وہ ڈائریکٹلی نہیں کہہ رہا. یعنی وفعلت فعلتك التي اسم الموصول ہے، التي اسم الموصول ہے، اور فعلت اور تم نے کیا فعلتك التي وہ کام جو فعلت جو تم نے کیا. اب یہاں پر وہ بتا نہیں رہا کہ وہ کون سا کام ہے جو موسیٰ علیہ السلام نے کیا، انڈائریکٹ ریفر کر رہا ہے اس، لیکن وہ ریفر کس چیز کو کر رہا ہے؟ کوئی بتا سکتا ہے؟ جو انہوں نے قتل کیا تھا، قتل کو القتل، القتل کو ریفر کر رہا ہے. یعنی وہ یہ نہیں کہہ رہا کہ وفعلت یا وقتلت، اس طرح نہیں کہہ رہا ہے کہ اور تم نے قتل کیا. وہ کیا کہہ رہا ہے؟ انڈائریکٹ وہ گھوم کر بتا رہا ہے، وہ ڈائریکٹ نہیں کہہ رہا ہے. یعنی اس کے نزدیک وہ قتل مینشن کرنا ڈائریکٹ نہیں چاہ رہا ہے وہ. ٹھیک ہے، تو وہ کیا کہہ رہا ہے؟ وفعلت فعلتك التي فعلت، اور تم نے وہ کیا جو تم نے کیا. یعنی ڈائریکٹلی وہ ریفر کر رہا ہے، انڈائریکٹلی ریفر کر رہا ہے اس غلط ایکٹ کو تھرو اسم الموصول التی فعلتا. التی اسم الموصول، فعلتا اس کا صلہ ہے. ٹھیک ہے، تو اس کے لیے بھی یوز ہوتا ہے. اور بھی اس کے اغراض ہیں، میں ایک اور صرف بتاتا ہوں، انشاءاللہ باقی پھر ہم اگلی کلاس میں کور کریں گے. ایک چیز ہے کسی بات کو ری انفورس کرنا. ٹھیک ہے، کسی بات کو جو ذکر کی گئی ہے لیکن صرف اس کو ذکر کرنے کے ساتھ اس کو دوبارہ سے ری انفورس کرنا. اب جیسے سورہ یوسف کی آیت آپ دیکھ لیں،
وراودته التي هو في بيتها عن نفسها، یعنی زلیخا اور یوسف علیہ السلام کا جو قصہ ہے اس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے جب اس نے دروازہ جو ہے وہ بند کیا اور پھسلانے کی کوشش کی یوسف علیہ السلام کو، تو الفاظ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یوز کیے وراودته التي هو في بيتها، اس کا اگر آپ ترجمہ دیکھیں سورہ یوسف میں آیا نمبر 23 میں، تو آپ کو اس کا ترجمہ جو ملے گا وہ کچھ اس طرح ملے گا کہ اور اس عورت نے جس کے گھر میں وہ تھا. اب دیکھیں یہاں پر وراودته التي هو في بيتها، التي اسم الموصول، یعنی پھسلایا کس نے؟ جس کے گھر میں یوسف علیہ السلام تھے، ٹھیک ہے، اپنے نفس سے پھسلایا. اب یہاں پر بات یہ سارا قصہ کس کے لیے ہو رہا ہے؟ یہ بات ساری یہ ہو رہی ہے کہ یوسف علیہ السلام بے قصور تھے، ٹھیک ہے، اور ان کی پاک جو ذات تھی اس کی طرف یہ سارا قصہ جو ہے نا وہ مذکور ہے. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پر التی ہوا بیتہا، التی ہوا فی بیتہا کہہ کر یہ بھی بتا دیا کہ کس نے پھسلایا، وہ کہ جس کے گھر میں ہی یوسف علیہ السلام ٹھہرے ہوئے تھے. یعنی کمانڈ کس کے ہاتھ میں تھا؟ گھر کا. گھر میں کمانڈ کے پوزیشن میں کون تھا؟ عورت. کہ وہ عورت عورت. تھی. تو وہ عورت، یعنی اب سوچی کہ کمال کی بات ہے نا کہ یہ سارا قصہ یہ ساری آیت میں، ٹھیک ہے، یہ بتایا سارا. اس کے آگے آپ جائیں کہ یوسف علیہ السلام کہتے ہیں انہ ربی احسن مثوایا، یعنی وہ کہتے ہیں کہ میں یہ نہیں کر سکتا، میرے رب نے یا میرے مالک نے میرے ساتھ اچھا سلوک کیا ہے اور میں یہ کام بالکل نہیں کر سکتا. ان کے پاک دامنی کا سارا قصہ ہے. لیکن یہ جو بات ہے نا التی ہوا فی بیتہا، یہ ساتھ یہ بتا رہا ہے کہ اصل تو کمانڈ بھی یعنی عورت کے ہاتھ میں تھا. یعنی ان کے گھر میں رہتے ہوئے وہ تو بیچارے مغلوب تھے، یعنی ان کے انڈر میں تھے وہ اس عورت کے، تو بھی انہوں نے یہ کام نہیں کیا. تو وراودته التي هو في بيتها، یعنی پھسلایا اس کو اس عورت نے کہ جس کے گھر میں وہ خود تھے. تو یہاں پر اس بات کو کی طرف اشارہ ہے کہ بالکل جو ہے وہ موسیٰ علیہ السلام جو ہے نا وہ بے قصور تھے، یعنی ان کے پاس نہ وہ پوزیشن تھی، ٹھیک ہے، یعنی وہ بالکل مغلوب تھے. حالانکہ ان پر وہ کمانڈ کر کے وہ ان کو پھسلا سکتی تھی کیونکہ وہ اس کے گھر میں تھے، لیکن پھر بھی انہوں نے ایسا نہیں کیا. تو اس بات پہ زور پیدا کرنے کے لیے، حالانکہ اللہ تعالیٰ صرف یہ کہہ دیتے کہ وہ یعنی اس عورت نے پھسلایا، لیکن یہ بھی ساتھ ذکر کیا التی، وہ کہ جس کے گھر میں یوسف علیہ السلام تھے، یہ بتانے کے لیے کہ یعنی ان کو تنزیہ کرنے کے لیے کہ یوسف علیہ السلام سارے ان پر الزام سے بری تھے، ٹھیک ہے، اور ان کے ذات اور پاک ذات کی طرف اشارہ ہے، ٹھیک ہے. تو اسم الموصول کے ذریعے سے بہت ساری اس طرح کی چیزیں اچیو کی جا سکتی ہیں جو کہ قرآن مجید میں ہوا ہے. تو آج ہم انشاءاللہ اتنے رکھیں گے، میرا گلا بھی اب سوکھ رہا ہے بالکل. تو ابھی تک جو میں نے بتایا انشاءاللہ وہ ہیلپ فل ہوگا. نیکسٹ ویک جب ہم آئیں گے کلاس میں تو ہم سارے اسماء الموصولہ، کون کون سے اسماء الموصولہ ہیں، اور ایک دو باتیں اور ہیں جو مجھے کرنی ہے وہ کریں گے انشاءاللہ، اور اسماء الموصولہ کا موضوع انشاءاللہ مکمل ہوگا انشاءاللہ. اگر کسی کا مزید کوئی سوال ہے، 1 منٹ ہے ہمارے پاس. اگر آپ کو آج کے درس سے کوئی فائدہ حاصل ہوا ہے تو ضرور بتا دیجیے گا، اور اگر لگ رہا ہے کہ نہیں اس طرح جو ہے نا وہ کافی ایکسٹینسو ہو جا رہا ہے تو بھی مجھے بتا دیجیے گا. بہت اچھا اپلائیڈ لیکچر ہے، فائدہ ہی ہوا ہے بہت زیادہ. انشاءاللہ ٹھیک ہے، انشاءاللہ اسی نہج پر انشاءاللہ اگلے کلاس کو بھی رکھیں گے انشاءاللہ. اوکے، پھر آج کے لیے اتنا ہی رکھتے ہیں انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وإياکم جميعا. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.